अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज हम बात करते हैं मुल्क हिंदुस्तान की रियासत गुजरात का मशहूर शहर अहमदाबाद की, जहाँ हज़रत शाह आलम रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ और हज़रत का वाक़या भी काफ़ी दिलचस्प है। तो इस वीडियो में हम हज़रत शाह आलम की हिस्ट्री और करामत सुनेंगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। नाजरीन, शाह आलम रहमतुल्लाह अलैह आप आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और औलाद अली रजी अल्लाह हैं। आप हुसैनी बुखारी सादात हैं। शाह आलम का असल नाम हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद सिराजुद्दीन शाह आलम है, मगर आप शाह आलम के नाम से मशहूर हुए। शाह आलम के वालिद का नाम हज़रत सैयद बुरहानुद्दीन कुतुब आलम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह है, और आप भी अपने वक्त के एक अजीम बुजुर्ग हैं। आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम हज़रत बीबी आमीना उर्फ सुल्ताना खातून रहमतुल्लाही ताला अलैह है। आपकी पैदाइश से चंद दिन पहले ही आपके वालिद कुतुब आलम को ख्वाब में हुजूर अलैहि सलाम का दीदार नसीब हुआ, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए कुतुब आलम, अन करीब तुम्हारे यहाँ एक बेटे की विलादत होगी, उसका नाम मोहम्मद रखना, क्योंकि उसका चेहरा मुझसे मुशाबिहत रखता होगा और अल्लाह ताला उसे मुकामे महबूबियाँ अता करेगा। सुभान अल्लाह। इसके चंद दिन बाद ही पीर की सुबह 17 जुल्क़ैदा 817 हिजरी मुताबिक 18 जनवरी 1415 ईस्वी को रियासत गुजरात के शहर पाटन में शाह आलम की विलादत हुई और आपका नाम मोहम्मद रखा गया। आपकी विलादत होने के बाद बचपन ही से आपके वालिद ने आपकी दीनी तरबियत शुरू कर दी। जब शाह आलम की उम्र 4 साल 4 माह 4 दिन की हुई तो आपकी रस्म बिस्मिल्लाह भी हुई। हज़रत सैयदना शाह आलम रहमतुल्लाह अलैह के जन्म से पहले, जब आपकी वालिदा 8 महीने के हमल से थी, तो आपकी वालिदा को दर्द होने लगा। घर की महिलाओं को एहसास हुआ कि दर्द बहुत ज्यादा है, तो दाई को बुलाया गया। दाई ने आकर आपकी वालिदा को हाथ लगाया तो सैयदना शाह आलम ने अपनी वालिदा के पेट से बुलंद आवाज में कहा कि अभी मेरे दुनिया में तशरीफ लाने का वक्त नहीं आया है, मेरी पैदाइश 1 महीने बाद की है। यह आवाज सुनकर दाई घबराकर दूर हट गई और आपकी वालिदा का दर्द फौरन कम हो गया। जब शाह आलम की उम्र तकरीबन 19 साल की थी तो आपको एक दिन ख्वाब में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ, और नबी अलैहि सलाम ने आपको शाह आलम कहकर पुकारा, मगर इस ख्वाब और लक़ब के बारे में शाह आलम ने किसी से कुछ नहीं कहा। फिर अगले दिन भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको दीदार नसीब हुआ और प्यारे आका ने आपको फिर से शाह आलम कहकर ही पुकारा, मगर शाह आलम ने इस ख्वाब को भी पर्दे ही में रखा, किसी के साथ शेयर नहीं किया। मगर तीसरे दिन आपको मौला अली शेर खुदा का दीदार नसीब हुआ और मौला अली ने भी आपको शाह आलम कहकर पुकारा। फिर मौला अली फरमाने लगे, सिराजुद्दीन अकरचे, तुम किसी को ना बताओ, मगर यह दुनिया तुम्हें शाह आलम कहकर ही पुकारेगी, क्योंकि दोनों जहां के आका ने तुम्हें यह लक़ब अता फरमाया है। सुभान अल्लाह। फिर अगले दिन शाह आलम अपने वालिद से मुलाकात करने के लिए जाते हैं। जब शाह आलम अपनी वालिद कुतुब आलम से मुलाकात करते हैं तो कुतुब आलम फरमाते हैं कि बेटा, यह जो फूलों की टोकरी है इसे ले जाना और शेख बारकुल्लाह चिश्ती को दे करके आना। शेख बारकुल्लाह चिश्ती जो है सिलसिला चिश्तिया के एक अजीम बुजुर्ग थे, तो वालिद के हुक्म पर शाह आलम उस फूलों की टोकरी को लेकर के हजरत शेख बारकुल्लाह चिश्ती की बारगाह में हाजिर होते हैं। तब शेख बारकुल्लाह चिश्ती अपने घर की दीवार की मरम्मत कर रहे थे। जैसे आपने शाह आलम को देखा तो आपने भी पुकारा, शाह आलम आइए, तशरीफ लाइए। अब यह सुनकर शाह आलम ताज्जुब में पड़ गए। ये तो मेरे ख्वाब में मैंने सुना था, जो सरकार मुझसे कह रहे थे, लेकिन यहाँ शेख बारकुल्लाह चिश्ती को कैसे पता चल गया? बहरहाल शेख बारकुल्लाह चिश्ती ने अपने खादिम से कहा, वो जो हांडी गर्म हो रही है चूल्हे पर उसे ले आओ, अपने सर पर रखना और शाह आलम के साथ चले जाओ, और जहां पर तुम्हें हर जगह से शाह आलम की आवाज और सदा सुनाई दे, वहां पर रुक जाना और यह हांडी शाह आलम के हवाले कर देना, और तुम वहां से वापस चले आना तो आपके हुक्म पर वह खादिम उस नियाज की हांडी को अपने सर पर रखता है और शाह आलम के साथ हजरत कुतुब आलम की जानिब चलने लगता है। रास्ते में अहमदाबाद के एक फेमस लोकेशन है जिसे 3 दरवाजा कहते हैं। यहाँ पर जब आप पहुंचे तो यहाँ पर एक माजुर फकीर था, जो कि आंखों से अंधा था, कानों से बहरा था और पैरों से भी माजुर था। जैसे ही शाह आलम वहां गुजरे से तो आपकी हवा लगने से वो माजुर फकीर खड़ा हो जाता है
اور اللہ کی قدرت دیکھیے، جو گونگا تھا، جو آج تک نہیں بولا، وہ بھی بولنے لگتا ہے کہ شاہ عالم تشریف لائے ہیں، جگہ دو، شاہ عالم تشریف لائے ہیں، اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد اس 3 دروازے کی ہر کونے سے صرف شاہ عالم کی صدا بلند ہو رہی تھی، گویا کہ ہر چرندے اور پرندے شاہ عالم کا استقبال کر رہے تھے۔ اس کے بعد وہ خادم ہانڈی شاہ عالم کے حوالے کرتا ہے۔ پھر شاہ عالم وہاں سے اپنے والد کے پاس تشریف لاتے ہیں تو والد بھی کہتے ہیں شاہ عالم تشریف لائیں سبحان اللہ، کیونکہ مولا علی نے فرمایا تھا کہ اے شاہ عالم، اگرچہ تم اس بات کو چھپاؤ لیکن پوری دنیا تمہیں شاہ عالم ہی کے نام سے جانے گی اور پہچانے گی۔ پھر آپ کے والد قطب عالم نے فرمایا کہ بیٹا، یہ جو شیخ بارک اللہ چشتی نے جو تمہیں ہانڈی دی ہے، یہ گجرات کی روحانی بادشاہت کی ہے، گویا تمہیں سند عطا کی ہے، اس ہانڈی سے تم بھی کھانا اور دوسرے لوگوں کو بھی کھلانا۔ اس دن سے شاہ عالم کو گجرات کے تمام اولیاء کی بادشاہت اور شہنشاہی عطا کی گئی تھی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ شاہ عالم کے والد قطب عالم کے ایک دوست شیخ عبد الملک، جو قطب عالم سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے، وہ بے اولاد تھے، اور اس وقت کے حکیم نے بھی آپ کو جواب دے دیا تھا کہ آپ کو اب بھی اولاد نہیں ہوگی۔ تو یہی شیخ عبد الملک رحمت اللہ شاہ عالم کے والد قطب عالم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک وہاں شاہ عالم اپنے بھائیوں کے ساتھ آ جاتے ہیں، تو یہ دیکھ کر شیخ عبد الملک نے کہا، واہ، شاہ عالم اپنے لشکر کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں، تو شاہ عالم کا بھی ابھی بچپن کا زمانہ تھا۔ یہ سن کر شاہ عالم نے فرمایا کہ حضور فکر نہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ایک لشکر عطا کرے گا، سبحان اللہ۔ شاہ عالم کی زبان سے یہ جملے نکلنے تھے کہ جو شیخ عبد الملک بے اولاد تھے، اللہ نے انہیں 10 بیٹے عطا فرما دیے۔ ناظرین، صرف 16 سال کی عمر تک شاہ عالم نے اپنی سب تعلیم مکمل کر لی تھی اور اپنے وقت کے بہترین حافظ قرآن، عالم دین اور مفتی بن چکے تھے۔ پھر آپ نے تبلیغ شروع کر دی۔ شاہ عالم ایک بہترین خطیب بھی تھے۔ آپ جب خطاب فرماتے تھے تو لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے اور لوگ آپ کے خطاب کو سن کر کہ متقی اور پرہیزگار ہو جاتے تھے۔ آپ روزانہ پنجگانہ نماز با جماعت ادا کرتے تھے۔ رات بھر آپ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ آپ اپنے رشتہ داروں کا حق ادا کرتے۔ عید کے دن آپ خود جا کر کے اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کرتے، ان کی اپنے گھر میں دعوت کرتے، اور جو رشتہ دار اور جو غریب آپ کے گھر نہیں آ پاتے تھے، خود آپ ان کے گھر میں کھانا پہنچا دیا کرتے تھے۔ جب شاہ عالم کا پہلا نکاح حضرت بی بی مرکی سے ہوا، پھر جلد ہی ان کا وصال ہو گیا۔ پھر انہی کی سگی بہن جو کہ بیوہ تھی، جن کا نام حضرت بی بی مغلائی بیگم تھا، تو ان سے آپ کا دوسرا نکاح ہوا اور اللہ نے آپ کو 5 بیٹے اور 4 بیٹیاں عطا فرمائیں۔ شاہ عالم کے دور میں سلسلہ سہر وردیہ اپنے عروج پر تھا۔ احمد آباد گجرات کا ہر خاص عام شخص آپ کا مرید تھا۔ اللہ نے شاہ عالم کو خوب دولت سے بھی نوازا تھا۔ ہاتھی گھوڑے آپ کی خانقاہ کے آگے بندھے رہتے تھے۔ شاہ عالم کی خانقاہ میں روزانہ لنگر بٹتا تھا۔ سینکڑوں لوگ روزانہ آپ کی بارگاہ سے کھانا کھا کر کے جاتے۔ سرکار شاہ عالم مہمانوں کی بڑی قدر کیا کرتے تھے اور انہیں اللہ کی رحمت سمجھتے۔ ناظرین، ویسے تو حضرت کی ہسٹری اور کرامت کافی ہے، چونکہ اس چھوٹے سے ویڈیو میں بیان کرنا کافی مشکل ہے۔ اگر آپ کو حضرت شاہ عالم کا طوطا اور قدم رسول کا واقعہ جاننا ہے تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے، تاکہ آنے والی ویڈیو ہم اس ٹاپک پہ بنا لیں گے، امید کرتا ہوں۔ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا تو نیک نیت سے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ اللہ ہم سب کو سرکار شاہ عالم کے فیض سے مالا مال کرے، آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا میں یاد۔ اللہ حافظ۔